बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सैयदा फौजी एडवोकेट। हमेशा की तरह आपकी शुक्रगुजार। आप मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, कंटेंट पसंद करते हैं, जज़ाकल्लाह। व्यूअर्स, आज आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा था कि मैं फॉल्स एविडेंस के मुतालिक बताऊँ कि पनिशमेंट क्या है, डेफिनेशन क्या है, और जो स्टूडेंट हैं लॉ के उन्होंने मुझे सेंड किए थे सम क्वेश्चन के ना, मुझे हमें बता दीजिए क्योंकि बुक से पढ़ना एक लेंथी प्रोसेस है। फिर मतलब एक एक थोड़ा इम्पोगाइटीज आती है समझने के अंदर, और जाहिर सी बात है फिर अब मैंने आपसे कहा भी है, सेवरल टाइम आई टोल्ड यू, इफ़ यू डिडंट अंडरस्टैंड यू विल आस्क मी इन, सेंड योर कमेंट इन कमेंट बॉक्स। जो भी कर सकते हैं वो कर लें और आपको मैं बता दूंगी। चलिए, मैं पहले ऑफ फॉल्स एविडेंस एंड ऑफेंस अगेंस्ट पब्लिक जस्टिस, अच्छा वो ऑफेंस डिस्कस करूंगी जिसका आपने मुझे सवाल पूछा। सेक्शन 191 गिविंग फॉल्स एविडेंस, एज यूजुअल पहले बताऊंगी फिर आपको डिफाइन करूंगी। 191 of PPC, section 191 PPC का है, पाकिस्तान penal code, giving false evidence, whoever being legally bound by an oath or by an express provision of law to state the truth, or being bound by law to make a declaration upon any subject, make any statement which is false and which he either knows or believe to be false or does not believe to be true is said to give in false evidence। अच्छा, वो शख्स जिसको पता है कि वो गलत कह रहा है, वो गलत गवाही दे रहा है, उसके बावजूद इंतहाई धड़ल्ले से, इंतहाई पुर एतमाद और पुर यकीन तरीके से जाके कोर्ट में वो फॉल्स एविडेंस देता है कि हाँ भाई फला शख्स ने ये किया, फला शख्स ने ये किया, जबकि उसे बहुत बतरीक एहसन पता है कि हाँ वो गलत कह रहा है। इस तमाम प्रोसेस को हम कहेंगे फॉल्स एविडेंस, यानी झूठी गवाही देना या झूठी शहादत देना। अच्छा, एक्सप्लेनेशन मैं आपको देती हूँ। अ स्टेटमेंट विच इज विद इन the meaning of this section, whether it is made verbally or otherwise। Expression 2 है a false statement as to the belief of the person attesting in with the meaning of this section, and a person may be guilty of giving false evidence by stating that B believe a thing which he doesn't believe, as well as by stating that he knows a thing which he does not know। अच्छा, वो लोग जो कोर्ट में जाके गलत इंफॉर्मेशन देते हैं, या वो लोग जो डॉक्यूमेंट्स बना के मतलब उन्हें पता है कि गलत बना रहे हैं, लेकिन क्या है कि वो बनाते हैं। अच्छा, मैं आपको एक मिसाल दूं कि ना बाज़ औक़ात ये होता है कि जैसे कोर्ट के अंदर हमारी कोर्ट जो है चलती है डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, आप उसको वो कहते हैं अंधा कानून है, तो उसके लिए आपको बाकायदा एक स्टेटमेंट देना पड़ता है। अगर हम केस फाइल करेंगे तो हमें क्या करना होगा, हमें स्टेटमेंट देना होगा, हमें ये करना होगा, हमें समझ भेजने होगा, एक लेंथी प्रोसेस है। मेरी तो दुआ है सबके लिए किसी को कोर्ट कचहरी और थाने से वास्ता ना पड़े, और ना ही पाकिस्तान की पुलिस से वास्ता पड़े। आप यकीन करें, मैं इंडियन चैनल पे बहुत से लोगों को देखती हूँ, वो गालियाँ दे रहे होते हैं पाकिस्तान पुलिस और आर्मी को। मेरा दिल चाहता है कि मैं इनका मुंह निकाल के ना इनका मैं मुंह नोच लूं, लेकिन मैं बेबस होती हूँ कि मेरा हाथ वीडियो के अंदर नहीं जा पाता, और बहुत धड़ल्ले से कहते हैं हम पाकिस्तान के खिलाफ बात करेंगे, ऐसी गंदी गंदी शक्लों के। मैं किसी कास्ट को हिंदू नहीं कहना चाहती, कि हिंदू अच्छे भी होते, हिंदू हर जगह अच्छा और बुरा पर्सन होता है, लेकिन इतनी खुदा माफ़ करे ऐसी अजीब अजीब शक्लों के कि जिनको देख के कहराई आता है, वो हमारी पाकिस्तान आर्मी को बुरा बोल रहे हैं, और गंदी इतनी फहश गालियाँ तो जो जिसको सुन के इंसान के कान झड़ जाए। इनके माँ बाप ने इनको ये तमीज़ दी है कि गंदी गंदी गालियाँ दें और गंदी गंदी बातें कहें, और पाकिस्तान आर्मी ने किसी का क्या बिगाड़ दिया, पाकिस्तान की पुलिस ने किसी का क्या बिगाड़ दिया। आप मैं तो जो करते हैं, रोस्टिंग करते हैं ना पुलिस की, मैं तो कहती हूँ एक दफ़ा आ जाओ पाकिस्तान के पुलिस वाली लितरौल और छितरौल कर करके तुम्हें गधा ना बना दे, तो फिर देखना। क्योंकि अगर कोई बंदा फंस जाए FIA में, आपका जुर्म नहीं है, आपको कोई रिश्तेदार उठता है, आपकी शिकायत FIA जाके कर देता है, ओ हो, बिना किसी कसूर के वो जो मैडम होती है, वो जो पुलिस इंस्पेक्टर होता है, वो जो चीख चीख के आपको मेंटल, आपका हार्ट, आप तकरीबन हार्ट फेलियर के नज़दीक पहुंच जाते हैं, आपका गला। क्योंकि मैंने देखा और मैंने भुगता है, इसलिए बता रही हूँ कि बिना किसी कसूर के कोई आपको साइबर क्राइम में जाके आपकी शिकली कर दे, आप नहीं जाओगे तो ये होगा कि ना, आप नहीं जाओगे तो ये होगा कि आपको जो है ये कहा जाएगा कि भाई ये हो गया वो हो गया, और नहीं जाएंगे तो आपको गाड़ी आएगी पुलिस की और आपको डाल के ले जाएगी।
تو میں ان روسٹر سے کہتی ہوں جو روسٹنگ کرتے ہیں کہ بھائی پاکستان کی پولیس او مائی گاڈ اور پاکستان کی آرمی تو چائے پلا پلا کے مارتی ہے، اس لیے ذرا ہوشیار رہیں، کیونکہ اگر ایف آئی اے سائبر کرائم میں پھنس گئے یا ایف آئی اے تھانے میں پھنس گئے یا ایف آئی اے، تو آپ کو اتنی چھترول آپ کو پڑے گی کہ آپ زندگی بھر یاد کریں گے. اس لیے پولیس اور پاکستان کی آرمی دونوں سے ذرا دور دور رہیے، ورنہ اتنی چھترول ہوگی نا آپ کی. ہماری پولیس بڑی بڑی توندوں والی ہے، آپ کے اوپر بیٹھ گئی نا تو آپ کا دم سکت سب کچھ باہر آ جائے گا، اتڑیوں سمیت. اس لیے جو روسٹنگ کرتے ہیں نا میری آرمی اور میرے پولیس ڈپارٹمنٹ کی، تو ان کو ریکویسٹ ہے ذرا اپنی زبانیں سنبھال کے رکھیں، کیونکہ ہماری پولیس مارتی کم ہے گھسیٹتی زیادہ ہے. اس لیے آرمی کو بھی نہ کہیں، گندی تھی فحش گالیاں دیتے ہیں، میرا من کرتا ہے کہ جبڑے توڑ دوں میں، لیکن کیا ہے کہ موبائل کے اندر ہاتھ نہیں جا سکتا نا. ٹھیک ہے. اچھا جی، آپ کو اگر ایک بات کہہ دوں کہ اگر آپ کو پولیس کی مطلب طرف سے کوئی آپ کو آئے، جیسے کوئی بعضوں کو شکایتیں لگ جاتی ہیں، آپ نے نہیں بھی کچھ کیا ہوتا ہے، آپ گلٹی نہیں ہوتے، لیکن یہ ہوتا ہے سائبر کرائم ایف آئی اے کا کہ اگر آپ ایسا نہیں ہے، آپ نے کچھ نہیں کیا، تو آپ کو سوری بھی کرتے ہیں، آپ سے معذرت بھی کرتے ہیں، میم بھی کرتی ہے، سر بھی کرتی ہے، یہ بات نہیں ہے، آپ کا ساتھ بھی دیتے. لیکن ایک جو طریقہ کار ہے، اور جو گلٹی ہوگا اس کی تو شامت، جو گلٹی نہیں ہے وہ تو ہارٹ پیشنٹ، وہ تو ہارٹ فیلئر میں جانے کو، اس کے بچے رو رہے ہوتے ہیں، اس کا میاں چیخ رہا ہوتا ہے، بھائی یہ کیا ہو رہا ہے. جو کبھی ضرورت، جن کو کبھی جنہوں نے تھانے نہ دیکھے، جنہوں نے کبھی بعض سگے لوگ اٹھ جاتے ہیں اور شکایتیں مار دیتے ہیں، تو اس لیے ایسا ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر جیسے فالس ایویڈنس دے رہا ہے کوئی، تو اور بہت کانفیڈنٹلی دیتا ہے، کانفیڈنس سے، ہاں بھائی یہ ہوا تھا، تو اس وہ فالس ایویڈنس یعنی جھوٹی شہادت کہلائی جائے گی، یعنی گیونگ فالس ایویڈنس. 191 ہو گیا. اتنی اچھی میں نے ڈیفینیشن دی ہے آپ کو، میرے خیال ازور ہو گئی ہوگی. اچھا، سیکشن 192 fabrication false evidence whoever causes any circumstances to exist or make any false entry in any book or record. کیا کہا؟ کوئی بھی ایک فالس یا جعلی یا اس ٹائپ کی کوئی بک کے اندر، ریکارڈ کے اندر ہیرا پھیری کرتا ہے، بناتا ہے، اور میک اینی ڈاکیومنٹ کنٹیننگ اے فالس اسٹیٹمنٹ، ٹھیک ہے، intended that such circumstances false entry to false statement may appear in evidence in a judicial proceeding or in proceeding taken by law before a public servant as such or before an arbitration, and that such circumstances false entry or false statement so appearing in evidence may causes any person who is such proceeding is so far from an opinion upon the evidence to entertain and erroneous, ٹھیک ہے، opinion touching any point is material to the result of such proceeding is said to fabricate false evidence. یعنی اب وہ لوگ جو کہ بڑے مزے سے ڈاکومنٹس بناتے ہیں جعلی. اچھا، یہ بات چونکہ میں اوتھ کمشنر بھی تھی نا، تو اس کا یہ ہے کہ بعض اوتھ کمشنر جو ہوتا ہے، ہم تو جونیئر تھے، ہم نے ابھی لرننگ ہی کیا تھا، ہم نے سیکھا تھا، ہم نے فالس ایویڈنس یا فیبریکیٹڈ ڈاکومنٹس نہیں بنائے تھے. تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے بہت سارے اوتھ کمشنر جو میں نے دیکھے اور جو ایگزامن کیا جاتا ہے کہ وہ بیک ڈیٹڈ میں آپ کے ڈاکومنٹس بنا دیے جاتے ہیں کہ بھائی بیک ڈیٹڈ میں آپ کے ڈاکومنٹس ہوں گے اور وہ آپ جو بنائیں گے. میں ہنس اس لیے رہی ہوں کہ مجھے بہت وہ جو موٹی بڑی توندے ہیں نا پولیس والے، اپنے وہ یاد آ گئے مجھے کہ میں انڈین آرمی یہ روسٹ کر رہے تھے ہماری پاکستان آرمی کو، لٹرال ایسی پڑے گی اس پہ ہنس رہی ہوں میں. ٹھیک ہے. اچھا، تو کیا کیا جاتا ہے کہ بیک ڈیٹڈ کے اندر فالس ایویڈنس ڈاکومنٹس بنا دیے جاتے ہیں کہ بھائی یہ تو ایسے تھا اور یہ تو اس کا ہے ہی نہیں، یہ تو فلاں کا ہے، اس سن کا، اس سن میں جو کہ بہت مطلب ایک بیک ڈیٹڈ بنا دی کہ آپ نے پچھلی تاریخ میں جب کیس چل رہا اور وہ ڈاکومنٹس آپ پروسیڈنگ کے لیے جوڈیشل مجسٹریٹ کو جوڈیشل پروسیڈنگ میں کورٹ میں چل رہا ہے آپ دے دیں گے، تو سوچیں کہ آپ کی کیا لٹرال کرے گی کورٹ جب اس کو پتہ چلے گا کہ فالس ڈاکیومنٹس ہے. کیونکہ بہت بری بات ہے، ایک تو آپ دین اور دنیا دونوں خراب ہو گیا آپ کا. ٹھیک ہے. آپ نے کیا کیا، کسی کو بیچارے کو فضول میں پھنسا دیا آپ نے کہ ہاں بھائی فلاں نے قتل کیا، فلاں نے چوری کی، جبکہ بندہ موجود نہیں تھا، اس نے کہا ہاں بھائی میں نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا، یہ کر رہا تھا. یہ بہت بری بات ہے. کسی کو فالس ایویڈنس میں ڈالنا، کسی کو مشکل میں ڈالنا انتہا کی بہت بری بات ہے. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا، میں نے 191 بتایا.
ठीक है। 192 बताए, अब मैं आपको बता रही हूँ 193 पनिशमेंट फॉर फॉल्स एविडेंस। ओके, whoever intentionally gives false evidence in any stage of a judicial proceeding, कोई भी false evidence देता है judicial proceeding के दरमियान और fabricate false evidence for the purpose of being used in any stage of judicial proceeding shall be punished with imprisonment of either discretion for term which will extend to 7 years। क्या कहा? 7 साल की सजा, फाइन या दोनों हैं। आपने क्या करना है, आपने झूठी गवाही दी तो पता चलेगा आपको और अब साबित होगी आप झूठी और ये होता है कोर्ट में, आप जाके देखें, थोड़े से पैसे दे के आप किसी से भी ना गवाही दिलवा लें झूठी, लोगों का ईमान मर गया है, लोगों का सेंस मर गया है, वो नहीं सोचते भाई हम ये कर रहे हैं तो अदर साइड को कितनी तकलीफ होगी। ठीक है, क्या है? 7 साल की सजा। एंड whoever intentionally gives or fabricates false evidence in any other case shall be punished with imprisonment of either discretion for a term which will be extended 3 years and shall also liable to fine। हो गया? अब भाई पूरा ये अगर आप पूरा मैं बताना चाह रही हूँ कि अगर पूरा चैप्टर हमारा इसी पर डिपेंड करता है कि आप किसी को उम्र कैद है 194 में गिविंग और फैब्रिकेट फॉल्स एविडेंस विद इंटेंट टू प्रोक्योर कन्विक्शन ऑफ कैपिटल ऑफेंस। ठीक है, इसकी उम्र कैद है और कैद बामुशक्कत है। ठीक है, पूरा चैप्टर 197 ये सारा एंड तक आप देखोगे इसी पे डिपेंड करता है, इसी पे बेस करता है कि आपने फॉल्स एविडेंस देनी है तो आपने तो दे दिया, आपको पता है आपके इस इक़दाम से कितना मसला आगे वाले को का, जो कि जिसने कोई बेचारे ने किया ही कुछ नहीं, जिसका मकान, अच्छा मैं आपको बताऊं, हमारे हैदराबाद में घर है तो हमने नीचे किराए पे पोर्शन दे दिया था, बहुत मिलते तरह के बनिया हिंदू था हमारा, वो पीछे लग गया था। यकीन करें कि उसने पूरी कोशिश की वो, और जाहिर सी बात है फिर जब है ना एक हम जबान आता है, और हमने बहुत कोशिश की उसको खाली करवाने की, तो हमारे कोठरी के काउंसलर वगैरह आए, उन्होंने मजीद 2 साल उसको 2.5 साल दे दिए। खैर चलो हमने बर्दाश्त किया। उसके बाद उस बनिए ने पूरी कोशिश की कि वो हमारे घर पे कब्जा कर ले, और उसने हमारे डॉक्यूमेंट्स बैक डेटेड में बनाने की भी कोशिश की। वो तो अल्लाह का शुक्र है, खुदा का बहुत एहसान, सारे बहन भाई हमारे आर्मी फोर्स वगैरह में है, इसमें एजेंसीज में है, तो वो अल्लाह का बहुत करम है कि हमारे घर पे कब्जा नहीं हुआ। लेकिन अदर साइड हमारे बराबर पड़ोस में एक घर था, उसको ये हुआ पूरा बना के वो लोग ज़ाहिर एक, मैं यही तो कहती हूँ कि आपको चैनल देखा करें, कम से कम आपको नॉलेज कानून की, कानून क्या कहता है। हमारा आम शहरी उसको नहीं पता, हमारे कम पढ़े लिखे लोग उनको नहीं पता कि कानून क्या कह रहा है इस मुतालिक। तो इसीलिए कहती हूँ भाई थोड़ा पित्ता निकाल के, टाइम निकाल के, पित्ता मार के थोड़ी मेरी वीडियोस को देखा करें ताकि आपको पता चले भाई कि ना क्या क्या हो सकता है। तो उन्होंने वो वहाँ जाके बैकडेटेड में करा के वो पूरा मकान कब्जा हो गया, वापस अपना मकान, वो ऐसी यकीन करें, मैं उनको देखती थी ना, अंकल को हंस से अपने घर को देखते थे, चले गए ज़रा कब्जा हो गया वो किसी थर्ड पर्सन, और वो उसी डॉक्टर बनिए को मशवरे तुम भी ऐसा कर लो। तो रब का बड़ा एहसान है कि अल्लाह का बहुत शुक्र है कि बचत हो गई। तो हमने उस बनिए को ठुडा मार के घर से निकाले, बहुत दिन पहले की बात है, छोटे छोटे होते तब की बात है। तो मैं ये कहना चाह रही हूँ कि वकालत ये ना सोचे कि आपको खुदा न खासा कोर्ट जाना पड़ेगा, लेकिन एक नो हाउ तो कानून की होनी चाहिए ना। ये थोड़ी है कि ना बिल्कुल आप नाबल्द होके बैठे और आपके लोग घरों पे कब्जा कर ले, तो क्या है फैब्रिकेटेड लोग झूठी गवाही देना, लोगों के ईमान मर चुके हैं, लोगों का ज़मीर मर चुका है, वो बड़े मज़े से झूठी गवाही देते हैं। आप कुछ पैसे दें, आप कोर्ट में जाके देखें कि लोग बड़े मज़े से झूठी गवाही ले लेते हैं, दे देते हैं उनको, और पैसे लेके देते हैं, पैसे ले लेते हैं। अरे यार ये पैसा कब तक चलेगा? कुछ लोगों का नहीं है, अक्ल नहीं है कि पैसा कब तक चलेगा, ये क़यामत तक तो नहीं चलेगा। और खुदा का कहर दुनिया में ही नाजिल होता है, अल्लाह में छोड़ते थोड़ी है, अल्लाह की रस्सी थोड़ा दराज कर देते हैं मुनाफिकीन और कमीनों की। लेकिन खुदा जब रस्सी खींचता है तो उनको भागने की जगह नहीं मिलती। अल्लाह को भूल चुके हैं ये लोग, बड़े मज़े से गलत आप शहादत दे दो, अरे पैसे लेके आराम से चंपत, कितनी बुरी बात है। कोई वो नहीं है किसी को भी कि कोई सेंस नहीं है भाई, ऐसे नहीं करते। लेकिन नहीं, चल भीड़ चाल चल रही है, बहुत सारे ओथ कमिश्नर भीड़ चाल और बहुत सारे जो ओथ कमिश्नर हैं वो जो है वो बैक डेटेड में काम करके देते हैं और ले लेते हैं पैसे। मतलब ये नहीं सोचते कि यार, और मुझे भी किसी ने मशवरा दिया था कि आप कर लें इस तरह बैक डेटेड में, कि नहीं भाई हमें नहीं करना, केस चल रहा है, केस चलने के बाद हाँ चले, जो रियल चीज़ है वो दी जाएगी। कोई फैब्रिकेटेड हमने कुछ नहीं देते, कोई फॉल्स एविडेंस नहीं देते,
जो रियल है, जो सामान है, जो चीज़ें हैं वही बताई जाएंगी। तो मेरा लुब्बे लुआब कहने का ये मतलब है कि इस चैप्टर के अंदर फॉल्स एविडेंस एंड ऑफेंस अगेंस्ट पब्लिक जस्टिस है, जिसमें लोग धोखाधड़ी करते हैं। बाज़ औक़ात कोर्ट को भी नहीं पता चलता। देखिए कितने कितने केसेस होते हैं कि लोग फांसी की सज़ा पाके, उम्र कैद की सज़ा पाके कोर्टों में बंद होते हैं, जेलों में बंद होते हैं। बाद में पता चलता है अरे भाई ये तो बेगुनाह था। तो ये कितनी बड़ी बात है कि एक बेगुनाह शख्स के कई साल जिंदान में, जेल में गुजार दिए, उसने कैद मुशक्क़त भी की, अपने बीवी बच्चों से दूर रहा, अपनी फैमिली से दूर रहा। क्या? सिर्फ एक गलत एविडेंस की खातिर, एक गलत शहादत की खातिर वो उसने जो है सारी ज़िंदगी उसकी तेल हो गई। एक टिपिकल तेल हो गई, वो हो गई उसकी ज़िंदगी ख्वार हो गई। वो ज़रा जेल में पड़े पड़े वो क्या करेगा? उसके साल तो गुजर गए। जज, कोर्ट, कोई उसको उसके साल वापस नहीं कर सकता, क्योंकि जाहिर सी बात है वो है ना, वो जो है उसका मसला है वो तो ख़त्म हो गया। इसीलिए कहते हैं कि अच्छी सोच समझे, नो हाउ रखें इसकी, अपनी लॉस की। और इतना अच्छा मैंने चैनल बनाया है आप लोगों के लिए, तो आप लोगों को चाहिए ना कि खोल के सिर्फ सुनने में क्या हर्ज है, सुन लें। अच्छा भाई शाजिया भी, अच्छा क्वेश्चन आए थे, मैंने कहा मैं फिर 1 घंटे की ज़्यादा लंबी वीडियो बनाऊंगी तो मैं आपको बता दूंगी। अच्छा एक तो मैं दूसरी बात थैंकफुल अपने भाई सैयद काजिम रज़ा की कि मेरे 1K से अब सब्सक्राइबर हो गए। मेरा वॉच टाइम भी तकरीबन मोनेटाइज होने वाला है मेरा चैनल, तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने मुझे गिफ्ट किया है कि मुझे पेमेंट पैसे दिए, भिजवाए अमेरिका से, और उन्होंने ये कहा है कि भाई अपना स्टूडियो बनाए। तो उसको मैं आजकल मैं उसी से मैंने सारे क्वेश्चन निकाल के कंपाइल कर लिए, क्योंकि मैं थोड़ा हो जाऊँगी बिजी, इसलिए मैं स्टूडियो बना रही हूँ। मेरे भाई ने मुझे स्टूडियो गिफ्ट किया, इसकी डिज़ाइनिंग सारी मेरे हस्बैंड सैयद मज़हर अब्बास करेंगे, और जो पेमेंट है और जो फाइनेंशियल जो है ना मेरे प्रोड्यूस बनाने के, वो मेरे भाई सैयद काजिम रज़ा हैं। उनकी बहुत थैंकफुल। उन्होंने मुझे कहा है कि अपनी मर्ज़ी का डिज़ाइन करो घर के अंदर, जो बनाना है अपना स्टूडियो बनाओ। तो मैं आजकल इसलिए थोड़ा लेंदी वीडियो बना रही हूँ, थोड़ी नसीहतें भी ज़्यादा करूँगी। इसके बाद थोड़ा अर्सा मैं रेस्ट करूँगी, क्योंकि घर में सेटिंग शुरू हो जाएगी ना स्टूडियो की, तो फिर तो मसला हो जाएगा। सही है, तो इसलिए मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं भाई सैयद काजिम रज़ा का। जीते रहें, आबाद रहें विद फैमिली, मेरी भाभी, मेरे भतीजा भी सब खैरियत से रहें। अच्छा जी, और है ना दूसरी बात ये है कि मुझे शाजिया बीबी ने ना मैसेज किया था, उन्होंने यही कहा था कि ना, अच्छा मेरी बेटी ये वीडियो बना रही है, उसके जाहिर सी बात है काफ़ी लेंदी हो गई ना, तो वो थोड़ा उसको पेन हो रहा होगा हाथ में, क्योंकि मेरा भी सेट होने वाला है। तो मैं थैंकफुल हूँ सईदा क़ल्बे ज़हरा की कि मेरे साथ बैठी वीडियो बना रही हैं। बहुत थैंक यू आपका भी, जज़ाकल्लाह। इनकी शक्ल देख देख के मुझे बार बार हंसी आ रही है। अच्छा, बीबी शाजिया ने मुझे भेजा था हैदराबाद से, मैसेज है उनका, वही सास का प्रॉब्लम है। तो मैंने कहा भाई सास तो ऐसी, सास हर कोई सास मेरी माँ जैसी नहीं होती। मेरी माँ तो इतनी अच्छी सास थी कि अपनी बहुओं के आगे पीछे फ्रूट चीज़ें खाना लेके फिरती थी कि भाई खा लो प्रेगनेंसी में वैसे भी। और हम इतनी अच्छी नंदे थे कि अपनी भाभीयों की खिदमत की। हम यहाँ अगर हमारे पास हैदराबाद में आती थी तब भी हम उनकी खिदमत करते थे, अगर हम इत्तेफाक से उनके घर चले जाते तो वहाँ भी उनकी हम ही खिदमत करते थे, उनके घर में भी उनका काम वगैरह करते थे। तो बिठा के खिलाया अपनी भाभीयों को। तो हम जैसी नंद और हमारी माँ जैसी सास, तो हम तो इसी में थे। जब शादी के बाद देखा तो भाई स्टार प्लस की सियासतें चलती हैं, तो शाजिया बीबी थोड़ा बर्दाश्त करें और है ना सास की खिदमत करें, क्योंकि ये अजर, इसका अजर आपको अल्लाह मियाँ देते। मैंने बहुत खिदमत की, यकीन करें, मैंने सीज़र में मेरे बेबी पैदा हुआ था, मैंने पूरा किचन संभाला, अपनी सास सबकी खिदमत की। ये नहीं कह सकते मैंने कोई खिदमत नहीं की। जबकि इस सीज़र की आपको पता है कितना पेनफुल सीज़र होता है, लेकिन क्या मैंने किया, सास ने कहा उठो करो, हमने किया। तो खिदमत कर लें, इसका अजर अल्लाह देगा आपको। आपका शौहर, आपका बच्चे, आपका फैमिली मिल के रहेंगे इंशाल्लाह। बड़ी बात है अपने शौहर की इताअत गुजार रहें, अपना शौहर रखें। अपना एक बाज़ औक़ात होता है सास घर से बात किक आउट कर देती है, बच्चा छोटा 1.25 महीना भी नहीं होता बंदे का, कुछ छिल्ले में उसको आउट कर देती है, घर जाती है मैके में। तो ज़रा माँ बाप नहीं होते बेचारियों के, लड़कियों के, तो भाभी पहली, फिर भाई के आते चुगली करते, अरे ये तो कब्जा करने आ गई। भाई बेचारा शलवार का इज़ार भी बहन के सामने आके जल्दी नहीं बर्दाश्त है कि कब्जा हो रहा है। अरे भाई कब्जा कौन कर रहा है? तो मजबूरी के आलम में लड़कियाँ अपने महकों में जाती हैं। तो ना ऐसा होता है कि भाई भाभी जैसी लड़की अगर चली गई कि हाँ भाई इसको सास से निकाल दो, सेकंड उसी रात के दूसरे दिन वो अपने नीचे वाले पोर्शन में शिफ्ट हो जाते हैं। मतलब इतना कुछ होता है सर। माँ बाप जिनके नहीं होते वो लड़कियां बेचारी बहुत बेआसरा हो जाती हैं। खुदा की ज़ात बड़ी है, वही आसरा देने वाला, वही रहम करने वाला, वही घरों को बचाने वाला है। तो इसलिए ऐसा होता है, सबके साथ होता है। बाज़ औक़ात तो सासें ऐसी होती है सारा काम करवा लेती है, और उसके बाद जब शौहर के आने का टाइम होता है जल्दी एसी के कमरे में बिठा के बाहर फिर शौहर को चुगलियाँ लगाती हैं।
تو یہ سرپلس کی سیاست ہے، اور یہ ہوتی ہے ہر جگہ بہت کم. ہر 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. کچھ ساسیں اچھی ہوتی ہیں، کچھ ساسیں بری ہوتی ہیں، کچھ بہویں بری ہوتی ہیں. بعض بھابیاں تو ایسی ہوتی ہے کہ بہت ڈیووٹیڈ ٹائپ کی، جو خیال رکھتی ہیں، جیسے میری مونا بھابھی ہے، جسٹ لائک میری ماں کی طرح. لیکن بعض بھابیاں ایسی ہوتی کہ باقاعدہ چغلیاں لگا لگا کے تعویذ گنڈے کا، پھر بعد میں کہتی بھی اتار کراؤ کاٹ کراؤ، چیلنج دیتی کرا کے جو تعویذ گنڈا کیا. تو لہٰذا یہ سب بھگتے ہوئے یہ چیزیں، اس لیے دل پہ نہ لیں. اب شادی کی ہے نا تو تھوڑا برداشت بھی کریں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے شادی کے بعد یہ ہوتا ہے کہ نا ہاتھی پالا تو دروازہ بھی بڑا کرنا پڑتا ہے. اذیتیں، صعوبتیں، تکلیفیں سب برداشت کرنی پڑتی ہیں. لیکن کیا ہے، آپ کا میاں آپ کو دیکھتا ہے، اور مرد کی فطرت ہے. آپ دیکھیں کوئی مرد، کبھی ہم نے دیکھا ساس سسر اور داماد لڑائی ہوئی؟ کبھی نہیں دیکھا. کبھی آپ نے دیکھا کہ دیور اور سالوں میں لڑائی ہوئی؟ کبھی نہیں دیکھا. عورت، کیونکہ جہنم میں اکثریت کا طبقہ جو ہوگا نا عورت ہوگی، کیونکہ عورتوں کو حسد ہوتا ہے. جلن، بہو سکون سے رہ رہی ہے تو ان کو اللہ کیوں رہ رہی ہے، ساس ننس. میں یقین کریں، میں تو کہتی ہوں ہم تو معاف، یہاں تو اللہ دیکھ رہا ہے، اوپر جا کے کیونکہ جو گزر گیا سو گزر گیا. وہ چیز ہم نے خدا کے گھر جا کے اپنی ساس اور نندوں کا گریبان پکڑیں گے جنہوں نے ہمارے ساتھ کیا یا آپ کے ساتھ کیا. تو صبر رکھیں، دنیا فانی ہے، دنیا فانی ہے. مطلب گزر جانے ہیں، مر جانے، کب تک زندہ رہیں گے. اوپر رب کی عدالت ہے، رب کی عدالت میں ایک ایک چیز کا حساب ہوگا. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. اور یقین کریں قیامت تو چلو بھی دور ہے، قبر کے اندر جو بڑے بڑے بچھو اور کیڑے کاٹیں گے نا، اس کا تو مزہ ہی الگ ہے. تھوڑا صبر کر لیں. میں سب صبر کرتی ہیں، آپ بھی صبر کریں. شادی ابھی بھی کچھ مسئلہ ہوتا ہے فائنینشلی، آپ نے کہا تو میں حیدرآباد آؤں گی، اب مجھے اپنا اکاؤنٹ نمبر بتا دیں، میں آپ کو پیمنٹ بھیجوا دوں گی. ٹھیک ہے، تو اس طرح ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نا برداشت اور صبر. شادی کی ہے تو اپنے بچوں کا منہ دیکھے، اپنے میاں کا منہ دیکھ کے برداشت تو کرنا پڑتا ہے نا. اس لیے بہت ساری باتیں جو ناگوار، جہاں جواب دینے کا من ہوتا ہے نا، وہ تربیت ماں باپ کی ایسی ہوتی ہے جو جواب دینے پر روک دیتے کہ نہیں، جواب نہیں دینا. ذرا میاں ہے، بچہ ہے، تو وہ سفر کرتے. اس لیے تھوڑا برداشت کر لیں، تھوڑی زبان اندر کر لیں، مت جواب دیں. کب تک کرے گی؟ اور یہ بھی ہوتا ہے کہ بڑی بہو ہے، چھوٹیوں کو ساس کا یہ ہوتا ہے کہ جیسی ساس ہوتی ہے وہ ویسی بہو پسند کرتی ہے. خود کرمچی ہوگی، خود نافق ہوگی، خود فالٹی ہوگی نا، تو بہو بھی وہ کبھی اس بہو کو پسند نہیں کرتی جو اس کے پیر دباتی ہے، جو اس کو ماں کہتی ہے، وہ اس کو چاپلوس کا لقب دیتی ہے. تو یہ تجربات ہیں جو آپ کو شیئر کیے جاتے ہیں. ذرا ہر کوئی اس چیز سے گزرا ہے، ہر کسی نے سفر کیا ہے. گھر جاؤ تو بھابھیوں کا قبضہ ہوتا ہے، سسرال اللہ کا شکر ہے کہ بھائی اچھے ہوتے ہیں. سارے بھائی برے نہیں ہوتے، ساری بہنیں بری نہیں ہوتی. اس لیے کچھ بھائی ایسے بھی ہوتے ہیں اپنی بہنوں کو پروٹیکشن دیتے ہیں، ان کو خیال رکھتے ہیں، ان کو اپنے گھر گفٹ کرتے ہیں، ان کی منتھلی ان کے سیٹنگ کا خیال رکھتے ہیں کہ بہن پریشان نہ ہو. اللہ ایسے بھائیوں کو خصوصاً میرے بھائی سید کاظم رضا کو زندگی دے، آباد رکھے، خوش رکھے. میرا بھائی بہت اچھا ہے، وہ ہر لحاظ سے میرا خیال رکھتا ہے. اس لیے میں دعا گو ہوں اللہ میں ہر بہن کو صحیح میرا بھائی سید کاظم رضا جیسا بھائی دے. میرا بھائی سید کاظم رضا اس کی بہت تھینک فل ہے، تو بہت لونگ، بہت کیئرنگ ہے، ایک ایک چیز کا بہت بہت خیال رکھتا ہے. اللہ اس کو زندگی دے، اس کو صحت دے. میں بارہا یہی کہتی ہوں کہ اچھے بھائی بھی ہوتے ہیں، برے بھائی بھی، سارے بھائی برے نہیں ہوتے، ساری ساسیں برے ہوتی، 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں. اس لیے تھوڑا برداشت کر لیں، تھوڑا یہ کر لیں، تھوڑا میکے سے ہیلپ لے لیں. اللہ میں آپ کے ماں باپ زندہ ہیں تو اللہ ان کو خوش و آباد رکھے، ان سے میں ہیلپ لے لیں. ایسے موقع پہ میں کا ہی کام آتا ہے، چاہے بھائی کام آئے. بعض بھائی باپ کی طرح ہوتے ہیں اور ماں کی شفقت ہوتی ہے. اللہ میں آپ کے بھائیوں کو ایسے رکھے، میرے بھائی کو بھی ایسا ہی رکھے ہمیشہ. اچھا جی، یہ ہو گیا شادیہ بی بی. میرا منہ دکھ گیا، پھر بتا رہی ہوں، کچھ رہتا ہے تو مجھ سے پوچھ لیجیے گا کمنٹ باکس میں کر کے. اچھا جی، اچھا دوسری بات یہ ہے، مجھے متی صاحب نے کہا تھا کہ ان کی غلط چغلی کر دی گئی کہیں کہ سائبر کرائم وغیرہ میں ان کو 2 مرتبہ نوٹس. اچھا یہ ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ واٹس ایپ پر جو ہے نوٹس آتے ہیں، واٹس ایپ پر نوٹس آتے ہیں کہ نا بھائی یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے. پولیس کو مطلب اگر آپ کو کوئی نوٹس آئے، کوئی لیٹر آئے، آپ کا کچھ آئے تو آپ سمجھ جائیں. آپ یہ نہ کہیں کہ مجھے خط آئے گا تو لیٹر آئے گا تو میں جاؤں گا یا سامان آئیں گے. نہیں، واٹس ایپ پہ آپ نے میسج کھول لیا تو آپ پابند ہے کہ آپ وہاں جس نے بھی آپ کو کال کیا ہے تھانے سے، آپ نے وہاں جانا ہے اور جا کے وہ کہہ رہے ہیں ان کو جو آپ شکایت آپ کے خلاف کسی نے بھی کی ہے، آپ نے جانا ہے اور جا کے اس کو آپ نے بتانا ہے. تو ڈیفینیشن اپنا کلیئر کرنا ہے. ہم نے جو بھی کسی نے آپ کے خلاف لگا دے، کو رائتا پھیلایا نا آپ کے خلاف جس نے بھی، جو پولیس کی اتھارٹی ہے CRP سے کہتے ہیں کہ وہ آپ کو گرفتار کر کے لے جا سکتا ہے. اور آپ کو اینی ہاؤ اگر اس نے کال کی ہے تو آپ کو جانا ہے.
وہاں جا کے جو بھی سیٹ ہو. اگر آپ موتی الرحمان صاحب اگر آپ گلٹی نہیں ہیں اور آپ کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے تو آپ جا سکتے ہیں. اور آپ کو کس نے بلایا؟ سائبر کرائم میں بلایا شاید، میں خیال مجھے نہیں. آپ نے ڈیفینیشن آپ نے کلیئر نہیں کیا مجھے. اگر ایسا ہے تو جا کے کلیئر کر دیں اور اپنا پوائنٹ آف ویو بتائیں کہ ہاں بھائی اپنے ایسے نہیں کیا اور ایسے نہیں کیا. جو ہے وہ سیٹ اپ آپ کر سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں. اچھا جی. اچھا آپ نے مجھ سے پوچھا تھا اگر کوئی شخص شراب پی کر غلقہ پاڑا کرتے ہیں، یہ بتا چکی ہوں سیکشن میں آپ کو پہلے بھی، ٹھیک ہے. پھر بتا رہی ہوں اگر کرتا ہے تو اس کو پکڑ کے آپ اس کی شراب اترنے تک کا انتظار تو نہیں کر سکتی، کیونکہ ایسے شرابی جو ہوتے ہیں نا وہ لیڈیز کو تنگ کرتے ہیں زیادہ کہ، اور جب خود تو ان کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ہاں بھائی کچھ بھی کر لیں، شراب پی ہوئی ہے. اس لیے تو خدا نے منع کیا ہے کہ بھائی نشہ آور چیزوں سے دور رہو. کیوں کہا؟ اسی لیے کہا کہ نشہ آور چیزیں پی کے انسان کا دماغ ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، کیا ہو جاتا ہے؟ ختم ہو جاتا ہے دماغ، اور اس کو نہیں پتا کہ وہ کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا، اور غل کا پاڑا کرتا ہے، پبلک میں جاتا ہے، گالم گلوچ اور مغلظات نکالتا ہے. آپ یقین کریں شرابی آدمی کا کیا پتا وہ کسی اور کو پکڑ کے ہاتھ پکڑ لے کو مس بہیو کر لے، وہ تو کہہ دے گا میں تو نشے میں ہوں، میں کیا کروں. اسی لیے لیڈیز کو میں کہہ رہی ہوں ذرا خیال رکھا کریں جب کہیں جائیں. کوئی ایسی کوئی پاگل دکھے، پاگل ہے، اس کو کوئی دفعہ نہیں لگتی، وہ فاتر رکھل ہے، وہ لونیٹک ہے، اس سے بچ کے جائیں. ٹھیک ہے. آپ سے پاگل ہے، ارے بھائی پاگل کا کچھ پتہ نہیں ہو کہاں کچھ ٹچ کر دے، آپ سے مس بہیو کر دے، بہت ساری ظاہر سی بات پاگل تو پاگل ہے، وہ کیا کوئی سزا نہیں ہے پاگل کے لیے. اور شرابی کا یہ ہے کہ اگر غلقہ پاڑا کرے، سیکشن 510 کے اندر ہے مس کنڈکٹ ان پبلک بائی ڈرنک ان پرسن whoever in a state of intoxication appear in any public place or in any place which is a trespass in him to enter and there conduct himself in such a manner as to cause annoyance to any person be punished with imprisonment for a term which may be extended 24 hours ہے اور 10 روپے جرمانہ یا فائن یا دونوں. اچھا جی. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا کرتا ہے شراب پی کے. ابھی تو 24 گھنٹے کی سزا ہے نا، 10 روپے جرمانہ ہے. لیکن کیا ہے اگر جرم کی حد بڑی ہوئی، اسے کچھ ایسا ویسا بھی کیا، کسی کو تنگ کیا، کسی لیڈی سے بدتمیزی کی، تو اس کو زیادہ پنشمنٹ بھی ہو سکتی ہے اور زیادہ فائن بھی ہو سکتا ہے. کیا ہے؟ سیکشن 510 misconduct in a public by a drunken person. ایک شرابی پبلک پلیس میں جاتا ہے یا شرابی کسی کے گھر میں گھس جاتا ہے اور شرابی کو کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہے اور بالکل ٹن اور دھت ہے، تو اس کو آپ پولیس کے حوالے کریں. اور پولیس ہماری اوئے ہوئے ہوئے پاکستان کی پولیس زندہ باد، ایسے موٹی موٹی لشکارے والی بڑے بڑے توندوں کے ساتھ ہوتی ہیں کہ آپ دیکھیں گے، آپ یقین کریں کہ جب وہ کسی پہ بیٹھ جائے، میں تو کہہ رہی ہوں اس شرابی کے اوپر پولیس والوں کو بٹھا دیں، فنش ہو جائے گا وہ شرابی. اس لیے مزاق کریے، اس پولیس کو فون کریں اور دیکھیں نا اس کو ہمارے کی طرح 115 پتہ کون سا 15 ہے، وہاں جائے گا اس پولیس کو انفارم کرے، وہ اٹھا کے اس شرابی کو لے کے جائے تاکہ کسی لیڈی سے بے حرمتی نہ کرے. کیونکہ بھائی ایسے پاگل ایسے شرابیوں سے دور رہنا چاہیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے اللہ معاف کرے خوف آتا ہے، جھومتے جھامتے چل رہے ہوتے ہیں اور جھومتے جھامتے پاگل ہوتے ہیں، اور پاگلوں کا کچھ پتہ ہے کہ کہاں کہاں لیڈیز کو ٹچ کریں اور کہاں کون سے بدتمیزی کریں. اس لیے دور رہیں ان لوگوں سے. اگر ایسا کچھ دیکھیں تو ہر لیڈیز کے پاس موبائل ہوتا ہے آج کل، زمانہ نیا ہے. یہ نہیں کہ اللہ ہم بس یہ نہیں اللہ وہ نہیں تو اپنے ہسبینڈ سے کہ نہیں تو اپنے بھائی سے کہیں کہ نہیں تو راہ چلتا کوئی پبلک بوتھ گھسے اور جا کے اس کی چگلی کریں اس کی، اور اس کو بولا کے اس کو ڈلوائیں ٹرین کے اندر. اس کو تھانے میں 24 گھنٹے رہے گا نا تھانے میں، خود اس کی میاں مر جائے گی، اس کو پتہ چلے گا اوڑی میں نے کیا کر دیا. آئندہ شراب اس کو اتنی لترور لگوانا اور موٹے توند والا پولیس والا اس کو معمور کروانا تھا کہ مار کے اس کی اینڈ کر دے. ٹھیک ہے. اچھا 439 ڈیفارمیشن. whoever by words either spoken or intending to be read or by sign or by visible representation make or publish any imputation concerning any person intending to harm or knowing or harm having reason to believe that such imputation will harm the reputation of such person is set
टू बी डिफेम दैट पर्सन। अल्लाह मियाँ। अच्छा जी, ये हो गया डिफॉर्मेशन, मतलब ये पूरा चैप्टर मैं आपको बता रही हूँ डिफॉर्मेशन का है, और इसके अंदर जो सब चीज़ें लिखी हुई है। कोई आपको बेइज्जत करता है तो 539 है, ठीक है। मैं दोबारा चेक करके बताऊंगी कि मैं गलत कह जाऊं। जी जी, बेचारी मेरी बेटी को नजला हो रहा है और सुट सुट भी नहीं कर सकती वीडियो बनाने में, कितना बड़ा जुल्म है ना। अच्छा, डिफॉर्मेशन है। अच्छा, पता है नजला जुकाम का इतना सीजन चल रहा है, कुछ नहीं खाते, OS4 आता है ना, ठंडा आइसक्रीम खाइए, और ये हो जा रहा है भाई, ठंडा आइसक्रीम खाने के बाद डॉक्टर की जेब भरे जाके। हम लोग कुछ नहीं खाते, अब यकीन करें व्यूअर्स, हम लोग कुछ नहीं खाते, लेकिन क्या है कि फिर भी नजला लग गया, बुखार लगे, और घर में रहते फिर भी नजला लग गया, तो इसलिए 499 है डिफॉर्मेशन, 500 है पनिशमेंट डिफॉर्मेशन। हूएवर डिफॉर्म एनी अदर शैल बी punished with simple imprisonment for a term which may be extended 2 years fine or both। अच्छा, जो शख्स किसी को डिफॉर्म करेगा, बेइज्जत करेगा, उसकी इंसल्ट करेगा, उसकी सजा है 2 साल फाइन या दोनों, ठीक है। ये पूरा हुआ चैप्टर। अब मेरा भी गला दुख गया बताते बताते, लेकिन मैं आपको डेफिनेशन पूरी दूंगी, फिर मैं रेनोवेशन में लग जाऊंगी अपने स्टूडियो की, जैसा आया हुआ मुझ पर मेरे पास टाइम नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, मैं बता रही हूँ आपको, डिफॉर्मेशन कोई करेगा, किसी की बेइज्जती करेगा, इंसल्ट करेगा या उसको कुछ करेगा, तो वो 499 में है, 500 हमें उसकी पनिशमेंट, 2 साल की फाइन या दोनों। ये क्वेश्चन मुझसे पूछे गए थे, मैंने कंपाइल करके टिक लगा लिए। हालांकि वीडियोस वगैरह मैं बनाती रहती हूँ, लेकिन मेहनत कौन करे है, आजकल की तालीम तो पता है ना, मेहनत करने में जान जी चुराते हैं। दैट्स व्हाई मैं आपको बता रही हूँ कि ना ये सेशन लास्ट का है, 499 टू एंड तक। उसमें आपको एक अगर शराबी पर्सन मिसकंडक्ट करता है पब्लिक प्लेस पे आके, या किसी घर में जाके गुलका पाड़ा करता है, लेडी से मिसबिहेव करेगा, और मॉडेसिटी ऑफ वुमन की बदतमीजी करेगा, और उसको जो है उसकी उसकी हुर्मत को पामाल करेगा, पासदारी नहीं करेगा, उसकी भी सज़ा है। मतलब हर लिहाज से सज़ा है। हमारा पाकिस्तान का कानून, हमारे पाकिस्तान के जजेस आपको क्या पता है कितने ज़बरदस्त हैं। और दूसरी बात यह है कि ना, कानून पढ़ने की कोशिश तो करें भाई। और वैसे भी आजकल तो ये है कि बनी बनाई बुक्स आती हैं, और उसमें पढ़ लिया, समझ नहीं आया तो अरे भाई मेरा चैनल है, उसमें देखें मैंने एक चीज़ की आपको हर चीज़ बता के रखी है, हर चीज़ बता के रखी है। खोले तो सही, वीडियो को खोल के लाइक करें, कमेंट करें, कुछ तो करें। आप लोग को बस क्या बना बनाया हलवा बस मुंह में डालने की देर है, खिचड़ी बनाओ और मुंह में डाल दो, इस तरह थोड़ी होता है। खुद भी तो कुछ मेहनत करें, पॉइंट निकालें। सारे पॉइंट मुझे बता देते हैं आके, खुद भी कुछ हिम्मत कर लें, जुर्रत कर लें, कोई बुक्स निकाल के पढ़ाई करें। मैंने भी देखे माशाल्लाह, बुक से निकाल के पढ़ती हूँ मैं। ऐसी बात है, पढ़ना पड़ता है इस काम के लिए, बड़े बगैर पढ़े आपको कुछ थोड़ी हो जाएगा कि हाँ भाई मसला उतरा और खा लिया, ऐसा थोड़ी होता है कोई। वो ज़माना लग गया जब बनी बनाई ग़िज़ाएँ ऊपर से आती थी, अब तो माशाल्लाह ग़िज़ाएँ भी खुद बनानी पड़ती हैं, और गंदम भी खुद काटना पड़ता है, और सब काम खुद करना पड़ता है, रोटियां बनानी पड़ती है। देन वी आर पुट, एक बाइट हमारे मुंह के अंदर जाता है खाने का। तो आप तो समझ रहे कि बस बैठे बैठे मुझे बताते थे, सारा सब कुछ मुझे बता देते, ये बता दें वो, अरे खुद भी तो ढूंढ लो ना, बुक्स बड़ी बड़ी पड़ी हुई है। हैदराबाद में हो, हैदराबाद लॉ कॉलेज है हमारा, ज़बरदस्त कॉलेज है हमारा, और ना इसके बाद जिना लॉ कॉलेज है, वहाँ स्टूडेंट हैं आप लोग, तो बुक्स ले लें, चीज़ें ले लें। कराची का इतना मुझे नहीं पता, जैसे कराची मेरा शहर नहीं है, लेकिन ये कि मैं हैदराबाद वगैरह वगैरह में का बता सकती हूँ। हाँ, यहाँ का मुझे ये कि मैं उर्दू बाज़ार है यहाँ पे हमारे बैक पे, तो वहाँ जाके सर्च कर लेते हैं या वहाँ से ले आते हैं। यहाँ लॉ हाउस वगैरह मुझे नहीं पता। हैदराबाद का तो एक चप्पा चप्पा रटा हो जाए, मेरी अपनी जन्मभूमि है, इसलिए तो वहाँ जाएँ, चेक करें। और बहुत से टीचर्स आपके ऐसे होंगे जो आपको गाइडलाइन देंगे। हमारे बहुत अच्छे टीचर थे, मेरे सर सुल्तान थे, अल्लाह उनको गरीब की रहमत करे, बहुत अच्छे थे वो। और हमारे एक बंच था, हमारे ग्रुप था पूरा, जब्बार साहब, बड़े मौलाना, छोटे मौलाना, सर ज़हूर, सारे। तो मुझे तो लगता है अपनी बेटियों की तरह समझते थे, बेटियों की तरह रखते थे बिल्कुल मुझे ना। तो मुझे और सर सुल्तान ने बहुत मुझे गाइड किया। अल्लाह उनको जन्नत फिरदौस के सर सुल्तान अहमद ख़ान हैदराबाद के बहुत मशहूर, पत्ते से लंबे लंबे से होते थे, बेटियों की तरह बिल्कुल, जैसे लगता था कि अपने अपनों के अंदर बैठे हम। तो मुझे तो आपका पता नहीं आपको कैसा ग्रुप मिला। शहनाज चाचड़ आपको, और 2-3 नाम मुझे याद नहीं आ रहे, लिखे हुए थे, मैं बताती चलूँ, ये कास्ट है चाचड़। अच्छा, तो आप सबके लिए मेरा यही पैगाम है कि भाई
اللہ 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 پہ توکل رکھیں اور تھوڑی محنت بھی کریں. سارا مجھ پہ ملبہ نہ ڈال دیں کہ ہاں بھائی میں نے بتانا ہے سب کچھ میں بتاؤں. کیوں؟ آپ بھی تو کھولو نا کتابیں، ساری کتابیں بک سب میں کھولوں. اچھا پی پی سی جو ہے اس کے اندر ہے چیزیں اور تمام چیزیں جو آپ کو بتاتی جا رہی ہوں میں. یہ سارا پوائنٹ ہے، یہ آپ یاد کر لیں گے، آپ کو کمیشن کے ایگزام میں بھی کوئی بہت کام آئیں گی چیزیں. قانون شہادت کے آتے ہیں پوائنٹس اس کے اندر، اور نا بہت سارے آتے ہیں. مطلب اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ کو بہت کچھ، لیکن وہی مسئلہ ہے نا کہ بس توجہ نہیں ہے پڑھائی پہ آپ لوگوں کی، ہے نا؟ صحیح کہہ رہی ہوں نا؟ اور یہ بس ہر کام مجھے بھیجیں اور ہر کام مجھے بھیجیں بھائی یہ ہے وہ. اچھا میں دوبارہ اور بتا رہی ہوں، پوائنٹس میں نے نکالے تھے، وہ میری بچی کا ہاتھ دکھ گیا ہے لیکن اسٹینڈ پہ ویڈیو شیک ہے جیسا ہی ہولڈنگ ان ہر ہینڈ جیسا ہی شیکنگ تھوڑی ویڈیو ہو جائے گی. میری بچی تھک گئی ہے لیکن چلیں. اچھا میں نے آپ کو بتایا تھا الیکٹورل رائٹ کا بتا دیا تھا 171A کے اندر. الیکٹورل رائٹ ہے کینڈیڈیٹ اور الیکٹورل رائٹ ہے، ٹھیک ہے. ڈیفینیشن برائبری کا 171 بھی برائبری کا بتا دیا تھا میں نے آپ کو. فالس اسٹیٹمنٹ ان کنیکٹنگ وتھ این الیکشن 171G کا بھی بتا دیا تھا میں نے آپ کو، ٹھیک ہے. اچھا جی 172 ایبسکونڈنگ ٹو اوائڈ سروس آف سمن اور ادر پروسیڈنگ. اچھا بہت سے لوگ ایسے ہوتے جو کہ نا یہ کرتے ہیں کہ وہ سمن پہ آتے ہی نہیں، ظاہر گلٹی ہوتے ہیں نا، ان کو کانشین کو پتہ کورٹ پکڑ لے گی، حالانکہ کورٹ ایسے نہیں پکڑتی. سمنز وغیرہ پروسیڈ ہوتے ہیں لیکن وہ آتے ہی نہیں ہے. ایبسکونڈنگ مطلب فرار ہو جانا، نہیں آنا، کورٹ سے بھاگ جانا. تو ایسے لوگوں کے لیے پھر لمبا قانون بنتا ہے، پھر ان کو یہ ہوتا ہے کہ پکڑا کے ان کو کہیں نہ کہیں اس کی سمنز لگائے جاتے ہیں. اچھا whoever abscond in order to avoid being served with a summon, notice or order proceeding from any public servant legally. اچھا تو کیا ہوتا ہے؟ competent as such public servant to issue such summon, notice or order shall be punished with simple imprisonment for a term which may be extended to 1 month, fine both. اچھا فائن کتنا ہوگا؟ 500 روپیز لگ سکتا ہے، ٹھیک ہے. اور if the summon or notice or order is to attend in person or by agent or to produce a documents in a court of justice with simple imprisonment for a term which will extend to 6 months اور 1000 روپیز فائن بھی ہے. اس لیے کورٹ میں سے سمن وغیرہ آئے نا تو ذرا اپنے آپ کو وہ کر لیجیے گا کہ جانا ہے، کیونکہ اس میں سزائیں ہیں، کچھ مہینوں کی ہیں، لیکن سزا تو سزا ہے نا کہ آپ نے سمن آپ کو پروسیڈ ہو گئے، آپ کی دیواروں پہ لگ گئے، چسپا ہو گئے سب جگہ، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کچھ نہیں کیا اور آپ جو ہے بڑے مزے سے گھوم رہے ہیں. بھائی ہم تو نہیں آ رہے، ایبسکونڈنگ ہوئے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کورٹ نے پکڑ کے آپ کو جیل میں ڈال دینا ہے. اس لیے ذرا دھیان رکھیں، اس کی سزائیں ہیں. اور سزا کے بعد یہ کہ سزا کے بعد تو بری بات ہے نا کہ آپ کو کوئی کہے کہ دیکھو فلاں کا ہسبینڈ ہے، فلاں کا باپ دیکھو کوئی جیل میں تھا، یہ تو اچھی بات نہیں ہے. اللہ اپنی پناہ میں رکھے، ہم سب کو خوش و آباد رکھے، کیونکہ نا زندگی ایک دفعہ ہی ملتی ہے. اس کو ایمانداری کے طریقے سے بسر کریں، ایمانداری کے طریقے سے اس کو گزارنے کی کوشش کریں، کیونکہ موت کا فرشتہ کس لمحے آ جائے کچھ نہیں پتہ ہوتا. ہمیں کیا پتہ اگلی سانس اگلی آنکھ قبر میں کھلے، کچھ پتہ ہے کیا؟ اس لیے کوشش کریں سکون سے رہیں، ایمانداری سے رہیں، کسی کا حق نہ ماریں، بیوی کو خوش رکھیں. بہت سارے کیس عورتیں یقین کریں بیچاری کورٹوں میں بیٹھی ہوئی ہوتی سول، کیونکہ زیادہ سول کورٹ میں میرا تو زیادہ سول کورٹ میں کرمنل سائڈ میں نے بہت کم کیا ہے، کیا لیکن اتنا نہیں کیا. زیادہ تر لیڈیز کے کیسز ہوتے ہیں، لیڈیز ٹو لیڈیز ایزی ہو جاتا ہے بات چیت کرنا. مردوں سے اور کرمنل سائڈ پہ مجرمانہ اور پولیس تھانہ اس سے تو اوائڈ بننا ہم نے نہیں کیا. اور ہمارے سینئر بھی سول سائڈ پہ ہوا کرتے تو ہمارا اکثر یہ جو ہے سول سائڈ کا ہی ہوتا تھا. تو اس میں اکثر عورتیں جو ہوتی تھی بیچاریاں، وہ عورتیں جو ہوتی تھیں نا تو ان کا مسئلہ یہ ہوتا تھا کہ اکثر یہ جو ہے کورٹوں کے اندر بیٹھی ہوتی تھی. اکثر یہ بیچاریاں بچوں سے اتنا ترس آتا ہے نا کہ ہم تو چلو ہم وکیل ہیں، ہم تو دیکھ رہے ہیں، لیکن کیا ہے وہ بیچاریاں بیٹھی ہوتی تھی کورٹوں کے اندر، ان کے بچے، ان کی فیملی. اور اسی تو میں کہتی ہوں کہ تھوڑا شادی کر لی نا، تھوڑا پتا مار لیں، تھوڑا برداشت کر لیں، شوہر کی برداشت کر لیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے پلٹ کے میں جا نہیں سکتے. اگر بھابھی آ گئی تو بھابھی تو شاطر ہو،
ان کا تو پتہ ہے نا کہ ایک شوہر ہے، نند ہے، برداشت کریں، خدمت کریں، آخری حل یہ ہوگا کہ ساس ضرور آپ کی مطیع ہوگی. یہ بات تجربہ ہے کہ اگر آپ چپ کر کے ہٹ جائیں گے تو ساس آپ کے پیچھے کی تعریف ضرور کرے گی، اور نندیں بھی. تھوڑا وقت لگتا ہے، تھوڑا سا لگتا ہے وقت، سگی بہنوں سے کلیش ہو جاتا ہے. تو ایک کوٹ آپ یقین کریں، ایسی ایسی عورتیں لیڈیز بچے لیے بیٹھی ہوتی، صبح سے آواز پڑی، میں نے خود دیکھتی ہوں کہ بیچاری بیٹھی ہوئی ہے. اور اگر خدا نہ خاصے کو ایسا ویسا کوئی وکیل مل گیا تو سمجھے کہ پھر دوسری شادی وہیں ہو جاتی ہے ان بیچاریوں کی. اس لیے احتیاط کریں، کوشش کریں اسی میاں سے گزارا ہو جائے، اسی میاں سے گزارا کریں. بچے ہیں، بچے خوار ہو جاتے ہیں. اور بہت سی نندیں تو اتنی ایک ٹپیکل ورڈ ہے، کہنا نہیں چاہ رہی میں، ان کے لیے ایسی ہوتی ہیں کہ وہ خود تو ان کو اولاد ہوتی نہیں، وہ بیچاری بھابھیوں کو اتنا تنگ کرتی ہے، گھر چھوڑ کے ان کو نکال دیں، ان کے زیور اور جہیز چھین کے، اور بچے بھی ہتھیا لیتی ہیں. تو یہ جب کیس کر دو کورٹ میں تو پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ وہاں ظاہر طلاق ہو چکی تو وکیل لگ جاتا ہے پیچھے، وہ شادی کا الگ خطرہ پیدا ہو جاتا ہے، وہ شادی ہو جاتی ہے وکیلوں سے. اکثر وکیل دیکھیں آپ دوسری شادی کیے ہوئے ہوتے ہیں، جہاں کلائنٹ ملی اچھی خوبصورت پک سے دوسری شادی کر لیتے ہیں. اور سب کے نصیب میں بھی اللہ اپنی امان میں رکھے، اللہ میں ایک ہی بیوی اور ایک ہی میاں پہ اتفاق رکھے سارے. تو میں یہی کہ آپ سے بار بار کہتی ہوں کہ لوگ اتنا خوار ہوتے ہیں اپنی بیویوں کو، اپنی جیسے ایکس کاؤنٹنگ کا میں نے سیکشن پڑھا تو یہ لوگ سامن پہ آتے ہی نہیں ہیں. بیچاری بیویاں بچے اس کوٹوں میں نان نفقے کے لیے خوار ہوتی ہیں، اور بہت اچھا نہیں لگتا. مطلب ایک مزریبل سچویشن، ایک مزریبل کیفیت ہوتی ہے کہ اللہ میاں بیچاری کے نام بیچاریاں معصوم کوٹوں میں بیٹھی ہوئی ہیں، خوار ہو رہی ہوتی ہے. اور بہت سے شوہر تو ایسے ہوتے ہیں کہ اپنی ماؤں کے کہنے میں آ کے بلا سبب عورت، میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی یقین کریں ویورس کے، اس کے بال کاٹ رہے تھے اور باقاعدہ میاں شامل تھا اس کے بال کاٹنے میں، اس کو مارنے میں. لاہور سے کی کوئی ویڈیو تھی. تو بہت افسوس ہوتا ہے. ایسا شادی کر لی نا ٹھیک ہے، ماں بہنوں کا اپنا حصہ ہے، بیوی کی اپنی بیوی تو سب کچھ چھوڑ کے آتی ہے، اس لیے اس کا بھی خیال رکھیں، کورٹوں میں جا کے اس کو خوار نہ کرائیں. اور نا جیسے ابھی شادی بیوی کہہ رہی ہے کہ دھکے کھا رہی ہے کورٹوں میں، کیا کریں بتائیں. ہم تو اتنا دور آپ لوگوں سے، میں تو بہت خیال رکھا کرتی تھی، لیکن چونکہ اب میرا ایسا شادی ہو کے کراچی میں آ گئی ہوں تو میں اب بار بھاگ کے میں حیدرآباد نہیں تھی. میرا بھی بچہ چھوٹا ہے اور ادھر میری بھی فیملی ہے، لیکن یہ کہ میں پھر بھی کوشش کرتی ہوں کہ جس کو میری ضرورت ہے میں پہنچ جاؤں. اچھا جی، اتنا سارا کہا میں نے آپ سے، اتنی ساری باتیں کی، اسی لیے کی ہیں کہ آپ لوگ کا تو شادی بیوی ہیں مطیع الرحمان صاحب بہت گھبرا رہے تھے. اور ہے نا میسا میں تمار نے بھی مجھے میسج کیا تھا تھوڑا پرابلم ہے. ہاں بچوں کا کی بیوی ادھر ہے نا ادھر، اتنا اس کو پیٹا مارا کہ وہ گھر چھوڑ کے چلی گئی بچے سمیت. ان لوگوں نے اس کے زیور وغیرہ بھی رکھ لیے، سارے سب کچھ کر لیے پریگنینسی کے عالم میں. تو میرا دل بڑا دکھتا ہے ایسی چیزوں کو دیکھ کے، میرا دل بڑا دکھتا ہے. میں بہت اپسیٹ ہوتی ہوں اس چیز پہ کہ نا ایسا نہیں ہونا چاہیے. مل کے رہیں، چاہے ساس ہو چاہے نند ہو، بہوؤں کو بھی چاہیے کہ تھوڑا پٹا مار لیں، اپنا تھوڑا بات چیت. شوہر بچوں کا خیال کر کے، بچے خوار ہوتے ہیں بہت زیادہ. اب دیکھیں نا شازیہ بیوی کے بچے چھین لیے، مار کے نکال دیا، بیچاری خوار ہو رہی ہے بچوں کے لیے. بچے وہاں الگ ظاہر ہے، ماں کے جو ماں کیئر کرے گی بچوں کی وہ کوئی بھی اس کی کیئر نہیں کرے گا. جو درد ایک ماں کے دل میں ہوگا نا، ٹھیک ہے خالہ ایک حد تک کر لیتی ہے، لیکن ہر کوئی خالہ اتنی بھی نہیں ہوتی کہ بچے کا کرے گا. آج کل تو یہ حساب کتاب ہے کہ بچے پال پوس کے بھی، وہ بچے کہتے ہیں ہمیں کچھ نہیں کیا، اس کی وہ جو بہن ہوتی وہ بھی کہتی کچھ نہیں کیا، اس نے کچھ نہیں کیا. تو اسی لیے نا بچے بھی پالو پوسو. کچھ بہنیں ایسی ہوتی خیال کر لیتی ہیں، کچھ خالائیں. ہم نے اپنی بہنوں کے بچوں کو اچھا خاصا رکھا تھا، چھوٹی سی تھی میں بچے رکھنا کیا. مجھے تو مزہ آتا تھا اپنے بہنوں کے بچے، اپنے بھائیوں کے بچوں کے ساتھ رہنا، ان کے ساتھ ہر مطلب. اور پھوپھیاں گھبراتی ہیں، خالیں مجھے نہیں ایسے، مجھے واش روم لے جانا، ان کو دھونا دھلانا مجھے سب اچھا لگتا تھا. لیکن پھر بھی جب وہی بچے بڑے ہوتے تو وہ کہتے کون پھوپھی کون خالہ. اسی لیے کہ اپنے بچے اپنے ہوتے ہیں، ان کو خیال رکھیں، برداشت کر لیں، تھوڑا سا یہ کر لیں کہ تھوڑا پٹا مار لیں، ساس نند کی برائیاں، ساس نند کی باتیں برداشت کر لیں، کیونکہ یہ تو چلتا ہے، یہ چلتا رہے گا. کہ عورتوں کا تو کام ہی یہی ہے کہ وہ پنچ بازی کرتے ہیں. آپ یقین کریں پڑوس میں عورتیں ہوتی ہیں وہ تک پنچ بازیاں کرتی ہیں کہ وہ دوسری پڑوسیوں کو سکون سے رات کے رکھ گئے تھے کہ پرائیوں میں لگے رہتے. اس لیے تو کہتے ہیں جہنم کا ایک بڑا حصہ عورتوں سے آباد ہوگا. اسی لیے آباد ہوگا کہ عورتیں سکون قرار سے رہتی، جلن حسد میں رہتی ہیں، چاہے وہ ساس ہو چاہے نند ہو چاہے کوئی بھی ہو، چاہے بھابھی ہو، کوئی بھی ایکسپرٹ. آپ دیکھیں مرد نہیں کریں گے، دیکھیں عورت جلن حسد غیبت لمبی. میں اپنی میری خالیہ ساس ہے، ان کی بیٹی ہے، وہ دنوں رات لگی ہوتی ہیں فون پہ. کیا اس نے کیا، اس نے کیا، اس نے کیا، اس نے کیا. وہ کیا ہوتا ہے کہ ان کی تہجد گزار، ان کا 5 وقت کی نماز بھی گئی،
उसने बेटी ने बुराई की, उन्होंने बुराई की, उसका रिटर्न हुआ दिन। और तो माशाल्लाह आजकल पैकेज इतने लंबे लंबे आ गए कि सुकून से लोग बड़े मज़े से गीबतें करते हैं। यकीन करें कि वो लंबी लंबी बातें रात को, अरे अम्मी फला ने ये किया, अच्छा सास ये सास वो सास वो होते होते अब ये क्या हुआ, ये तो वो तो अपना पारस से तो अपने दिल का उलट दिया। माँ को चाहिए कि मैं नहीं बेटा बुरी बात है, गीबत नहीं करते, वो भी शामिल है। अरे घंटों घंटों की बातें होती है, यकीन करें घंटों घंटों की। मैं तो सुनती हूँ ना, मैं देखती रहती हूँ। मैंने कहा अल्लाह इतनी बड़ी गीबत है ये, क्या किस ना करें, अवॉइड करें। कुछ जहन्नुम का कोना मत बात करें। जहन्नुम में जाना है तो गीबत करें, वरना आराम से बैठें, जन्नत को गोशा बसाएं। अच्छा जी। और फिर भी कोई इतनी लंबी मैंने बात की है आपसे, इतनी लंबी 45 मिनट से अबव हो गए मुझे, है ना। इतनी लंबी बात की, मेरे स्टैंड भी दुख गया है खड़े खड़े बेचारा ट्रीपॉड मेरा, है ना। जाहिर सी बात है इतनी देर हो गई है। चले, इस अपनेपन के साथ मैं आपसे फिर दोबारा रिक्वेस्ट करूँगी कि है ना ख्याल रखिएगा सबका, अपना, घर वालों का। थोड़ा पिता मार के बर्दाश्त करिए, जो मैंने कहा है ये पॉइंट्स बताए हैं। और हाँ, बहुत मोदबाना अर्ज करूँगी मैं कि मीसा प्लीज़, क्वेश्चन मीसम ने भी कहा था और फरासत रिजवी ने भी कहा था मुझे कि भाई पढ़ लीजिएगा। बार बार लोग मुझे मैसेजेस करते हैं, मुझे बहुत बहुत परेशानी होती है। ज़ाहिर है कि कर करके बंदा ये करे वो करे, घर का भी काम होता है मुझे, ज़ाहिर सी बात है, घर है बाहर है, सब करना पड़ता है। शॉपिंग पे आज खड़े हुए टन टन अरे भाई मोबाइल बज जाए, क्या हो गया मैम ये बता दें। अरे इस तरह थोड़ी होता है, एक कंपाइल कर लो और मुझे ईमेल कर दो या कमेंट बॉक्स में भेज दो, मैं देख लूँगी, सही है। क्योंकि इससे मैं भी परेशान हो जाती हूँ और फिर मुझे गिल्टी कॉन्शियस रहती है कि अल्लाह ये क्या हो गया, मैंने नहीं बताया। इसलिए कह रही हूँ कि बराए मेहरबानी पढ़ें लिखें और सवालात जो हैं वो अच्छे अच्छे बना के भेजते हैं, क्योंकि है ना ज़रा मुझे भी कंपाइल, ये बुक्स नहीं ढेर सारी मेरे पास रखी हैं, देखें ये भी रखी हुई है, ये देखें ये भी रखी हुई है, ये बुक भी रखी हुई है, इसके CRPC सब मैंने रीड कर दिया। मुझे भी टाइम निकालना पड़ता है और मेरा फिर मुझे घर का भी काम होता है, मेरी भी बच्ची छोटी है और हस्बैंड जा रहे हैं, शॉपिंग ये चीज़ें हैं, बाहर आना जाना सब करना पड़ता है। तो एक इकट्ठे बना दिया करें सवाल, मैं भी थक जाती हूँ यार। और दूसरी बात ये 50 मिनट्स की बनाई है, 47 हो गए इस वीडियो को बनते हुए, इसलिए मैं पूरा मैंने कंपाइल कर दिया है, सब कर लिए, सब देख लीजिएगा और कुछ भी मत मिस कीजिएगा। फिर भी कुछ रह जाता है तो बता दीजिएगा, क्योंकि है ना फिर मैं कंपाइल करूँगी बुक्स निकाल के, फिर जो आपके क्वेश्चन होंगे ना मैं ऐसा करूँगी कि उसको आपके सामने रख दूँगी। आपने ये पूछा, अभी मैंने बुक्स वगैरह ये रखी हुई है, बुक्स मेरी ये बुक्स रखी है और ढेर सारी बुक्स अंदर है। मैं 5 ईयर्स के क्वेश्चन भी निकालती हूँ, उनसे भी बताती हूँ आपको कि आप है ना सेटिंग कर लें, क्योंकि आप पढ़ेंगे लिखेंगे तो समझे कि सत्ता जारी है। मैं अगर जो करूँगी ना, मैं आपको बता रही हूँ, उसका सवाब मुझे अल्लाह मियाँ देंगे। जब तक मेरी वीडियोस चलती रहेंगी, आप लोग को नॉलेज मिलती रहेगी, तो समझे कि ये मेरे लिए सदका जारिया है और मैं खुश होती हूँ मुझे बता के। लेकिन ये कि ना मतलब बार बार एक टाइम आप भेज दो, फिर वो एक सवाल आया फिर तू अरे भाई इकट्ठा कब जो पूछना है इकट्ठा पूछ लें कि क्या क्या पूछना है और क्या क्या नहीं पूछना, ठीक है। फिर मैं आपको इंशाल्लाह आपको जवाब देती रहूँगी 1 बाय 1। मुझे भी बुक्स निकालनी पड़ती क्योंकि ज़्यादा मेरे मेमोरी में थोड़ी फिक्स हुआ है कि मैंने USB डाली कंप्यूटर में और निकाल लिया, मेरा दिमाग है और कई सोचों में उलझा होता है कि ये भी करना है वो भी करना है सब करना है, ठीक है। इसीलिए ख्याल रखिएगा मेरा भी और अपना भी, और जो मैंने सवालात बता दिए हैं उनका भी उन्हें एक दफ़ा रिवीजन कर लीजिएगा। छोटे छोटे क्वेश्चन बना के कंपाइल करूँगी, वो भी बता दूँगी, क्योंकि है ना मसला हो जाता है मुझे। और फिर अब देखिए कितनी देर से बैठी हूँ, मुझे नमाज ही पढ़नी है अभी, तो इसलिए इकट्ठे मैंने कंपाइल कर दिए हैं। अपना ख्याल रखिएगा, बहुत सारा नहीं समझ आता बता दीजिएगा। और ना दूसरी बात ये कि जो मैंने कहा उसको असबर कर लीजिएगा, कि बार बार मैं नहीं बताऊँगी। ये वीडियोस बना चुकी हूँ मैं ये वीडियोस बना चुकी हूँ, अभी लाखों बेजार हो रहे हैं, बोले जा रही हूँ, लेकिन क्या करूँ, ये वीडियोस बना चुकी हूँ मैं। और प्लस ये है कि बना के थक जाती हूँ, मैं भी इंसान हूँ, थक गला मेरा दुख जाता है, हाथ कांपने लगते हैं, निकाल के बुकें सारी की सारी निकालती हूँ। अब की चीज़ मुझे वापस छुपा के रखनी पड़ी क्योंकि रेनोवेशन होगी
और पेंट होगा घर में, स्टूडियो बनेगा तो ये ख़राब हो जाएंगे, इसलिए मैंने 50 आधा घंटे की 50 मिनट की बनाई है मैंने, तकरीबन 1 घंटे की हो जाएगी। 10 मिनट और बातें कर लेते हैं चलो। और और बना के रख रही हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, आपको अच्छी तरह, और ये ना हो कि आप मसला हो जाए, आपको कुछ हो जाए। और क्योंकि सर्दी का सीज़न है तो खांसियाँ, नज़ला, ज़ुकाम सबको लगा हुआ है। अच्छा, इसीलिए मैं बार बार आपसे बारहा कह रही हूँ, कंपाइल कर लीजिएगा। बार बार मुझे मैसेज मत भेजा करें, मुझे बहुत मसला होता है, मैं बार बार मैसेज भेजते रहते हैं, बार बार मैं थक जाती हूँ। ठीक है, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, इस अपनेपन के साथ हमें भी दुआ में याद रखिएगा। इतनी सारे मैंने आपसे बातें की हैं, पेट भर के यकीन करें, क्योंकि ना टाइम ही नहीं मिलता, जल्दी छोटी वीडियो बनाती हूँ, इसलिए छोटी बनाती हूँ ताकि ना आप लोग को, अब आप लोग कह रहे बड़ी वीडियो बनाए, मैं बच्चों बड़ी वीडियो दीदी बड़ी, तो मैं कह बड़ी वीडियो बना के मैंने आपको बता दिया सारा सब कुछ, एक क्वेश्चन बता दिए, और है ना सब कुछ बता दिया। दोबारा बोल रही हूँ, मुझे बार बार मैसेज, एक दफ़ा कंपाइल कर लें, सब कर लें। ये बुक है मेरी, इसको पाकिस्तान पीनल कोड बोलते हैं, ठीक है, इसको भी कभी खोल के पढ़ लिया करें। ये मेरी बुक है, ये मेजर एक्ट की, इसको भी कभी खोल के पढ़ लिया करें, इसमें बहुत कुछ है, कोशिश तो करें पढ़ने की, पढ़ के तो देखें, पढ़ने में कुछ नहीं जाता। आप लोगों को आदत पड़ गई कारतूस की, किताब खोली और काम कर लिया, ऐसे नहीं होता। किताब खोले, घर में खोल के पढ़े, हॉल में जाके ना पढ़े। आप सब लड़कों को यही आदत पड़ गई है, ठीक है, खोलें, बुक्स पढ़ें, किताब पढ़ें, और ख्याल रखिए अपना। बहुत सारी बातें कर ली है माशाल्लाह। ये देखिए, आपको एक दफ़ा मैं बताऊँ, ये देखिए मेरा मेजर एक्ट है, पीपीसी या पाकिस्तान पीनल कोड है, सारा सब कुछ है इसके अंदर, चैप्टर्स है, जितना कुछ बताया है, ड्रंकिन पर्सन का बताया है, मिसकंडक्ट इन पब्लिक पर्सन, मिसबिहेव, डेफॉर्मेशन, औरतों की बेहुरमती करना है, सब तो बता दिया मैंने। और ये सब आपने एक नज़र देखना है, सही है ना? नहीं समझ आता तो मुझे बता दीजिएगा, मैं हूँ ना, अपना चैनल लेके बैठी हूँ, जो भी हो मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगी। मैं खुद ही, मुझे मज़ा आ रहा है आप लोगों से बात करते हैं मैं, ठीक है। और अपना ख्याल रखिएगा। देखिए इलस्ट्रेशन इसके अंदर हैं, ये देखिए मैंने आपको गिविंग फॉल्स एविडेंस बताई है ना, इधर कैमरा, ये देखिए इलस्ट्रेशंस भी हैं, एक्सप्लेनेशंस भी हैं, इसमें आपको एक चीज़ मिलेगी, ठीक है। ये नहीं कि बस आपको, बस मैंने कह दिया 2 ही याद करनी है, नहीं, 2 याद नहीं करनी, पूरी करनी है। और फिर मैं टेस्ट तो नहीं ले सकती आप लोगों का, लेकिन ये कि आपके पेपर में आपके अच्छे मार्क्स आएंगे ना, तो समझिए कि फिर वो मतलब उसका क्रेडिट मुझे जाएगा। गले में दर्द जाता है इतना बोल के। ये इलस्ट्रेशंस भी हैं। अच्छा हाँ, आपने गिविंग फॉल्स एविडेंस का कहा था, दोबारा उसी टॉपिक पे आ जाती हूँ मैं, और आपको बताती हूँ कि है ना, इसकी इलस्ट्रेशंस भी हैं, ये नज़र आ रही है ना आपको, ये कैमरा जूम करती हूँ मैं, ये देखें, इसकी इलस्ट्रेशन, एक्सप्लेनेशन, गिविंग फॉल्स एविडेंसेस, सब कुछ है इसके अंदर। ये पूरा चैप्टर है भाई, पूरा चैप्टर, खोल के देखो तो सही। मुझे भेज देते हो SMS, मुझे कर देते हो, खुद भी तो कुछ पढ़ा करो ना। इलस्ट्रेशंस देखें, ये पूरी एग्जांपल्स हैं इसकी, एक्सप्लेनेशंस हैं, ये देखा, ये सारा ये मेजर एक्ट के अंदर, ये बुक भी दिखाई, PPC भी दिखाया है, सब दिखाया मैंने। लेकिन पढ़ने वाली बात है ना, ये बुक, ये इसमें सब कुछ है। ये आपने फॉल्स एविडेंस का मुझसे मांगा था ना, ये पूरा बुक खोलेंगे, इसमें सब कुछ है। और आपने कहा था, मुझे रहमान साहब ने भी कहा था, ये भी कहा था, पुलिस का भी कहा था, मैंने सब बता दिया, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि पुलिस से बच के रहिएगा, खुसूसन साइबर क्राइम FIA से। अरे इसलिए जिसको मुतीउर रहमान साहब, घबराइएगा मत, घबराना नहीं है, अपना जाना है और जाके मुंह देना है उन लोगों को जो आपको कहते हैं सही से। अगर अपने को गिल्टी कॉन्शियस नहीं है तो है ना, आप ऐसा करें कि आप जाएं, उनसे बात करें। कोई टेंशन की क्या बात है इसमें, कोई टेंशन की बात है? कोई टेंशन की बात नहीं है इसके अंदर, ठीक है। जाना है, अगर फिर भी कोई है, अगर आप कराची में जाएंगे तो आपको मुझे बुला लिएगा, मैं वहाँ मौजूद रहूँगी, सही है। अगर हैदराबाद है तो वो आना मुश्किल है क्योंकि मेरी बच्ची छोटी, कोरोना का। लेकिन फिर भी अगर कोई आपको लगे कि हाँ आपको मदद की ज़रूरत है, तो मैं आपको 2-3 मेरे एडवोकेट जानने वाले हैं, बहुत अच्छे हैं, तो मैं उनका नाम दे दूँगी, आप उनके पास चले जाइएगा। आप मुझे इनबॉक्स कर दीजिएगा, मैं आपको इनबॉक्स में, ज़रा वकील का नाम तो मैं सरेआम नहीं ले सकती, फिर तो पब्लिसिटी हो जाएगी उनकी, लेकिन फिर मैं बता दूंगी इनबॉक्स में आपको कि वो फला वकील है, 3-4 हैं, तो वो बहुत अच्छे कॉम्पिटेंट हैं, यंग हैं, बहुत अच्छे हैं।
तो मैं आपको बता दूंगी कि कौन कौन है और कौन कौन नहीं है, आप उनका कर लीजिएगा। और कोई भी फिर कोई मसला हो जाता है तो मुझे बता दीजिएगा। कोठी कोर्ट है, हैदराबाद कोर्ट है, या मेरे काफ़ी जानने वाले वकील हैं। और शादी भी आपको ही मैंने कहा था कि अगर आप भी कर लेंगी तो आपको भी हो जाएगा और सेटिंग। और दूसरी बात ये है कि ना, कोई मसला हो, कोई प्रॉब्लम हो, आप मुझे बता दीजिएगा। मैं बहुत थैंकफुल रहूँगी, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आप लोगों की। माशाल्लाह मेरे सब्सक्राइबर 1K से अबव हो गए हैं माशाल्लाह। अल्लाह करे, दुआ करे मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाए। अल्लाह करे, अल्लाह की बरकत से, अल्लाह के नाम से आप लोगों की मैं इतनी खिदमत कर रही हूँ, आप लोगों को मैं बता रही हूँ, सब कुछ कर रही हूँ। ये भी मेहनत तरफ काम है ना, ये थोड़ी कि बस मैंने यूँ किया और निकाला। और यार मेमोरी में थोड़ी होती, बहुत सारी चीज़ें, बहुत बड़ी वास्ट फील्ड है कानून की, आपको पता ही नहीं है कितनी बड़ी फील्ड है। आप पढ़ें तो आपको पता चले कि कितना एक इंडिया के मशहूर लीडर थे, मर गए वो, इतनी दहशत थी उनको कोर्ट में बेहोश हो गए थे। लेकिन हमारे कायदे आज़म इतने जीदार थे कि उन्होंने माशाल्लाह केसेस लड़े। और बिना, मैं तो हैरान हूँ, हमारे कायदे आज़म के सामने सब पानी भरते हैं, तेल बेचते हैं। उतने बड़े बड़े लीडर उनके इंडिया के थे, मैं नाम नहीं लेना चाह रही, मर गए बेचारे, वो जल के खाक हो गए। लेकिन उनका ये कि वो कोर्ट में गए तो लेट गए थे। कोर्ट की दहशत होती है, एक रुबाब होता है। और दूसरी बात ये है कि कोशिश करें, कोर्ट का एक रुबाब होता है। हमारे कायदे आज़म लीडर थे ज़बरदस्त टाइप के, उन्होंने कई केसेस, बैरिस्टर थे और सारा कुछ किया उन्होंने। और माशाल्लाह देखिए जीदार थे, ना कोर्ट में गिरे ना लड़खड़ाए। वो क्या बोलूँ, मर गए वो भी, क्या नाम लूँ उनका मैं। तो इसीलिए कोर्ट का एक रुबाब है, कोर्ट का पढ़ लेंगे, लिख लेंगे। जब काला कोट पहन के कोर्ट जाएंगे तो लोग आपको देख के झुक झुक के सलाम करते हैं। एक पर्सनैलिटी होती है वकील की, एक रुबाब होता है, एक रोब होता है वकील का, कि जब वो कोर्ट जाता है तो लगता है कि हाँ भाई ज़बरदस्त पढ़े लिखे बंदे जा रहे हैं। तो इसीलिए पढ़ाई करेंगे तो आपको कामयाबी मिलेगी। बगैर पढ़ाई के कहाँ कामयाबी मिलती है। इसीलिए कोशिश करें, पढ़ाई करें, जो कहती है वो पढ़ें और अपने पॉइंट्स निकालें, अपनी रेडी के रखें बुक्स को, अपने दिमाग को चलाएं। ये ना सोचें कि आपने जो है जाके कोर्ट में, आपने एग्जाम में जाके बुक खोल के चीटिंग नहीं करनी है और घबराना भी नहीं है। जाके पढ़ाई करें, जो पॉइंट्स बताएं वो पॉइंट्स गेन करें। और 1 घंटा हो जाएगा मुझे 2-3 मिनट के बाद। पूरी वीडियो मैंने बना दी, सब कुछ कर दिया, सारी बुक्स दिखा दी, मज़ीद बुक्स दिखाऊंगी। अच्छा, आपने कहा था मुझसे कि आपको वर्ड मीनिंग की बुक, जो हमारी कानून की किताब है, मोतीउर रहमान सर की है, वो तंजीलुर रहमान की, सॉरी, तो मैं आपको दफ़ा दिखा चुकी हूँ। मेरी पिछली वीडियो खोलें, उससे पूरा मैंने बताया है। भाई बार बार रिपीट करवाते हैं आप लोग मुझसे, और बार बार रिपीट नहीं करवाएं। इसलिए मुझे भी टेंशन जाती कि अब एक ही चीज़ मैंने वीडियोस में दे दी आपको, तो अब क्यों नहीं देखते, अब देखा करें ना। जस्टिस तंजीलुर रहमान की मैंने आपको बताई थी, और ये ना वीडियो जो है जस्टिस तंजीलुर रहमान की आपको मैंने बताया था। हाँ, यही वाली बुक है जो लॉ डिक्शनरी कहलाती है, और ये सब कुछ है, इसी के अंदर सब कुछ है। आप आराम से जो है उसे वर्ड मीनिंग निकाल से, बाकी डेफिनेशन भी अगर उर्दू में भी याद कर लोगे ना तो इंग्लिश में ट्रांसलेट करो, और जो आपका टिक मार्क्स आते हैं, चीज़ें आती हैं ना, वो आपको ईजी हो जाएंगी बिल्कुल। ठीक है, अच्छा भाई, आप मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, क्वेश्चन समझ आए ज़रूर बताइएगा। लेंदी हो गया वीडियो थोड़ा मेरा, वो अपनी जगह है, लेकिन ये है कि आपको समझ आ जाए, मेरी मेहनत वसूल हो जाएगी। ठीक है, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इस अपने पर के साथ जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपने माँ बाप का, अपने बहन भाइयों का, सबको जोड़ के रखने की कोशिश करें। ये ना करेगा कि कोई लड़ा हुआ तो कोई मजीद लड़ाई नहीं, जोड़ के रखें और आपस में मिल के रहें। ठीक है, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इस अपनेपन के साथ जहाँ रहें खुश रहें, हमें भी दुआ में याद रखिएगा। हम भी आपके लिए दुआ गो हैं, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, इतनी देर तक बोलते हैं, आपको क्वेश्चंस बताते हैं, आपको बुक्स दिखाते हैं, इसीलिए दिखाते हैं कि आप अगर LLB कर रहे हैं तो आपको प्लस पॉइंट बोले, आपको याद रहे सब कुछ। इतना ज़्यादा बोला है आज मैंने कि मेरे गले में भी दर्द हो रहा है, लेकिन क्या है कि आप लोग समझ जाएं, इस बात को याद रखें। यही मेरी बड़ी कामयाबी है कि मेरा चैनल ग्रो करे और आप लोग पढ़ें लिखें, और आप लोग
پڑھے لکھیے، مجھے اچھا لگے گا، آپ کو سمجھ آئے گا، مجھے اچھا لگے گا، آپ لوگ پاس ہوں گے. آپ لوگ اتنے اس سے مجھے کہتے ہیں دیدی آپ بھی باجی، مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میرے چھوٹے بہن بھائیوں کی طرح مجھے مخاطب کرتے ہیں. میرا ڈھیروں سارا خون بڑھ جاتا ہے. میں بہت خوش ہوتی ہوں جب آپ لوگ مجھے یاد کرتے ہیں اور جب آپ لوگ مجھے کمنٹس دیتے ہیں اور جب مجھے بہن کی طرح مخاطب کرتے ہیں کہ دیدی ہمیں اچھا لگا، بجو اچھا لگا، تو میں بہت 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 میرا خون بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، اپنا خیال رکھیے گا اپنے پن کے ساتھ، جہاں رہے خوش رہیں. سردی کا سیزن ہے اور آئس کریم کھائیے مت کھائیے گا بالکل بھی. ایڈ چل رہا ہے نا آئس کریم کھاؤ، بیمار ہو تو کیا ہوا، خیال رکھیے گا کیونکہ نا یہ آئس کریم کھانا نقصان دہ ہے. سردیوں میں خصوصاً گلا بیٹھے گا. ویسے ہی کرونا کی نئی قسم بہت خطرناک آنے والی ہے. خسرہ کا الگ بچوں کو ٹیکہ لگانے کا مشورہ دیے جا رہا ہے. بہت کرٹیکل صورتحال ہے، اس لیے بچت کریں، اپنے بھی بچوں کی بھی، گھر والوں کا بھی خیال رکھیں. تو صبح اٹھتے کراچی میں سیزن پتہ ہے آپ کو، صبح اٹھ کے اور رات کو سردی ہوتی ہے. باقی ادر جو ہمارے کنٹری کا جو سٹیز ہے نا وہاں جو ہے یہ مسئلہ نہیں ہے بہت زیادہ، اس لیے خیال رکھیے گا. اس کے ساتھ مجھے فوزیہ ایڈوکیٹ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.